बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, यकीनन आज का पुरफितना दौर तरह तरह के वसावस, गलू और घटिया अमलियात से भरा पड़ा है। सोशल मीडिया की भरमार, टीवी केबल की मौजूदगी और दूसरे रास्ते जिनमें इंटरनेट की फरावानी वगैरह शामिल हैं के बायस बहुत से बच्चे कबल अज़ वक्त सीने बुलूगत तक पहुंच रहे हैं और फिर वालिदैन की अदम तवज्जुही के बायस गैर इखलाकी हरकत में मुब्तला भी हो जाते हैं। लेकिन इस वीडियो में जो मौजू ज़ेरे बहस है, इसके बारे में हमारे चैनल कुरानिक वज़ाइफ बाय शहजाद मिर्जा के एक उधेड़ उम्र सब्सक्राइबर ने सवाल भेजा है। इस सवाल और उसके जवाब को अपने मुअज़्ज़ज़ सब्सक्राइबर की इजाज़त के साथ इस वीडियो की शक्ल में पेश किया जा रहा है, ताकि इस वीडियो को देखने वाले तमाम नाज़रीन अपने हाथ से अपनी ख्वाहिश पूरी करने के अमल या खुद लज़्ज़ती के अमल के बारे में मुकम्मल मालूमात से फ़ायदा हासिल कर सकें। लिहाजा इस वीडियो को मुकम्मल देखें। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले गुजारिश है कि अगर आपने मेरे इस्लामी व इस्लाही चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को दबा लें, ताकि आइंदा आने वाली हर एक मालूमाती वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। जज़ाकल्लाह। नाजरीन, सवाल ये है कि क्या एक शख्स जिसकी अभी शादी नहीं हुई या एक ऐसा शख्स जो कि शादीशुदा है लेकिन बैरून मुल्क मुकीम है, या एक ऐसा मर्द या औरत जिसकी किसी वजह से शादी रुकी हुई है, वो हाथ से अपनी ख्वाहिश पूरी कर सकता है? और दीन इस्लाम इस बारे में क्या तालीमात देता है? नाजरीन, ये सवाल बहुत अहम है, इसलिए इसे वीडियो में शामिल किया गया है। इस जैसे शरई सवालात पूछना कोई शर्म की बात नहीं, बल्कि इनका जवाब हर आकिल बालिग मर्द और औरत को मालूम होना चाहिए, ताकि अपनी जिंदगी में बड़े बड़े गुनाहों से महफूज रह सकें। नाजरीन, सबसे पहले कुरान करीम से मदद हासिल करते हैं। कुरान करीम इस सिलसिले में हमारी क्या रहनुमाई फरमाता है? इरशाद बारी ताला है, मगर अपनी बीवियों से या कनीजों से जो उनकी मिल्क होती हैं उनसे ताल्लुक कायम करने में उन्हें मलामत नहीं, और जो इनके सिवा औरों के तालिब हों वो अल्लाह की मुकर्रर करदा हद से निकल जाने वाले हैं। सूरह मोमिनून आयत नंबर 6 और 7। इन आयात में अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने निहायत ही सख्ती से ये बात बता भी दी है और समझा भी दी है कि एक मुसलमान मर्द के लिए ख्वाहिश पूरी करने का सिर्फ और सिर्फ यही रास्ता है कि वो अपनी बीवी से या अपनी बांदी से अपनी ख्वाहिश पूरी कर सकता है, जबकि इसके अलावा बाकी के तमाम रास्ते सख्ती से बंद हैं और कोई भी दूसरा रास्ता इख्तियार करने वाला मर्द या औरत दायरा इस्लाम से खारिज होगा। अब आइए सूरह नूर की आयत नंबर 33 में अल्लाह अज़्ज़ा वजल के फरमान के बारे में जानते हैं। फरमाया, और जो लोग निकाह करने की ताकत नहीं पाते उन्हें चाहिए कि पाक दामनी इख्तियार करें, यहाँ तक कि अल्लाह उन्हें अपने फजल से गनी कर दे। नाज़रीन किराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस आयत में साफ साफ बयान फरमा रहा है कि जो भी शख्स निकाह मौजूद नहीं पाते, यानी अगर किसी की माली हैसियत ऐसी है कि कोई रिश्ता देने के लिए तैयार नहीं है, तो उसे चाहिए कि वो पाक दामनी से अपनी जिंदगी बसर करे, यानी किसी भी सूरत में खुद लज्जती या जिना जैसे गुनाह की ऑप्शन नहीं रखी गई। 5वें पारे की इब्तदाई आयतों में भी अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इरशाद फरमाया है कि अगर कोई शख्स किसी आजाद औरत से निकाह की हैसियत नहीं रखता तो वो किसी की बांदी से निकाह कर ले। लेकिन क्योंकि आज के दौर में बांदियां तो नहीं हैं, लेकिन इस आयत मुबारिका से मालूम पड़ा कि जिस शख्स का निकाह न हो पा रहा हो तो उसे चाहिए कि निकाह के लिए अपना मयार कम कर ले, यानी किसी बेवा या मुतल्लिका औरत से तो शादी करे, लेकिन फिर भी किसी दूसरे रास्ते को इख्तियार नहीं कर सकता। कुरान पाक से 3 दलीलें पेश की जा चुकी हैं। अब आइए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन से साबित शुदा रिवायात के बारे में जानते हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक शख्स आया और उसने कहा कि मैं हाथ से अपनी ख्वाहिश पूरी करता हूँ। तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने नफरत से अपना चेहरा दूसरी जानिब फेर लिया और फरमाया कि तू बांदी रख लेता, ये तेरे लिए ज्यादा बेहतर था। इसी तरह हजरत उस्मान इब्ने मजरून रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सही हदीस है कि वो फरमाते हैं कि जब हम सफर पर होते थे तो बीवी से दूरी हम पे बहुत शाक यानी गिरा गुजरती थी। एक मर्तबा जब ख्वाहिश नफ्स हद से बढ़ी और जिना में पड़ने का खतरा लाहिक हुआ
تو ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت طلب کی کہ کیا ہم اپنے آپ کو خصی کر دیں، یعنی کوئی ایسی دوا کھائیں جس سے ہماری خواہش ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے۔ فرماتے ہیں کہ ہم اس وقت اتنے اضطراب کی کیفیت میں تھے کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں اجازت دے دیتے تو ہم اپنی خواہش نفس ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اجازت نہیں دی۔ ناظرین، اس حدیث مبارکہ میں ہمارے لیے بہت بڑا درس رکھا گیا ہے۔ یقیناً نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاک و اطہار صحابہ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ تمام سوالات آنے والی نسلوں کی رہنمائی کے لیے پوچھے۔ ایسا وقت جب کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اپنی خواہش نفس سے ہمیشہ کے لیے جان چھڑوانے پر آمادہ ہو چکے تھے اور انتہائی اضطراب کی کیفیت میں تھے، تو سوچیں اگر اسلام میں ہاتھ سے خواہش نفس پوری کرنے کی ذرا سی بھی اجازت ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئی نہ کوئی اشارہ ایسا ضرور فرما دیتے کہ اگر تم اللہ کی تخلیق کو ہی بدلنے پر آمادہ ہو چکے ہو تو پھر اس سے بہتر ہے کہ تم کوئی ایسا عمل کر لو کہ تمہیں خود سے تسکین مل سکے۔ لیکن ثابت ہوا کہ ایسے کسی عمل کی اسلام میں ذرا برابر بھی گنجائش نہیں رکھی گئی۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام سے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے یہ خواہش اس لیے رکھی ہے کہ تم نکاح کے لیے مجبور ہو جاؤ۔ قربان جائیے دین برحق پر کہ جس نے انسان کو ہر ایسے عمل کی ترغیب دی جس سے انسانیت کا فائدہ ہو اور ہر اس عمل سے منع فرما دیا جس سے انسانیت میں خلل واقع ہوتا ہے۔ لہذا ثابت ہوا کہ یہ خواہش نفس اللہ عز و جل نے انسان میں اس لیے رکھ دی کہ نہ چاہتے ہوئے بھی انسان نکاح کے لیے مجبور ہو جائے اور اس خواہش نفس کے ذریعے سے اپنی نسل کو آگے بڑھا سکے۔ اب آئیے اسی فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مزید جائزہ لیں کہ اللہ کے نبی نے فرما دیا کہ یہ خواہش اللہ نے اس لیے رکھی ہے کہ تم نکاح کے لیے مجبور ہو جاؤ، تو اس میں سبق یہ بھی ہے کہ فطرت خود ساختہ انسانی دلائل کو نہیں مانتی۔ مثلا کوئی کہے کہ میرے مالی حالات ایسے نہیں ہیں کہ میں نکاح کر سکوں تو فطرت اسے نہیں مانتی۔ اسی طرح کوئی کہے کہ میں ابھی اسٹڈی کر رہا ہوں، اپنا کیریئر بناؤں گا پھر نکاح کروں گا، تو فطرت اس بات کو بھی تسلیم نہیں کرتی۔ یعنی خواہش نفس کا جو وقت مقرر ہے وہ اس وقت ظہور پذیر ہو جاتی ہے اور انسان کو نکاح کے لیے مجبور کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اس میں حکمت یہ بھی ہے کہ اگر کسی بھی صورت میں اسلام مردوں کو ہاتھ سے اپنی خواہش پوری کرنے کی اجازت دے دیتا تو اس سے سب سے بڑا نقصان صنف نازک یعنی لڑکیوں کا ہوتا۔ اس کو اس طرح سے سمجھیے کہ جب انسان اپنی خواہش سے مجبور ہوتا ہے تو مالی حالات اچھے نہ ہونے کے سبب وہ کسی غریب اور مفلس گھر کی لڑکی سے نکاح پر راضی ہو جائے گا یا کسی متعلقہ سے یا کسی بیوہ سے، تو اس میں قدرت نے عورتوں کا فائدہ بھی مد نظر رکھا ہے۔ یعنی اسی شدید ترین خواہش نفس کے تحت انسان نکاح کے لیے مجبور ہو جائے۔ لیکن اگر ایسا نہ رکھا گیا ہوتا تو لوگ طرح طرح کے عذر تلاش کر لیتے کہ ابھی میں یہ کر رہا ہوں، ابھی وہ، ابھی فلاں کام پہلے، ابھی نوکری پہلے۔ لیکن قدرت نے یہ معاملہ ایسا نہیں رکھا۔ تو محترم ناظرین کرام، آج کی اس ویڈیو میں جانا اور سمجھا کہ حالات خواہ کچھ بھی ہوں، کیسے بھی ہوں، کسی بھی صورت میں ہاتھ سے اپنی خواہش پوری کرنے کی اجازت نہیں دی گئی اور ہر حال میں نکاح کو لازم و ملزوم کیا گیا ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں دین اسلام کو ٹھیک طریقے سے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل قرآنک وظائف بائی شہزاد مرزا کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔